کے وسیلے سے تسلی اطمینان اور برکت پا سکیں۔ خدا ہم دعا کرتے ہیں کہ آج جتنے لوگ اس عبادت میں کسی پریشانی، دکھ، تکلیف یا بیماری کے ساتھ شامل ہیں، آج اس عبادت کے وسیلے سے تسلی اطمینان اور معجزات پائیں، اور خداوند ہمارے ایمان کو مضبوط کر، خدا پاک روح کو میں چھو اور ہمارے ایمان کو مضبوط کر، تاکہ خداوند آج کی عبادت سے یسوع کے نام کو جلال مل سکے۔ خداوند دعا کرتے ہیں کہ ہمارے خیال اور دھیان تیری طرف لگ جائیں، دنیوی سوچیں یسوع کے نام سے جاتی رہیں، اور خداوند جتنے لوگ آج جہاں پر ہمارے ساتھ عبادت میں شامل ہوں گے، اور خداوند پوری دنیا میں جہاں بھی لوگ عبادت میں شامل ہوں، خداوند تو اپنے لوگوں کی حفاظت کر، انہیں بیماریوں کے حملے سے، حادثات سے، شر پسند عناصر سے، دہشت گردی سے محفوظ رکھ، اور تیرا ہاتھ تیرے لوگوں پر بڑھا رہے، تیرے لوگ محفوظ رہیں اور عبادت محفوظ ہو کر عبادت کر کے تیرے بیٹے یسوع کے نام کو جلال دے سکیں۔ خداوند دعا کرتے ہیں کہ آج کی عبادت کے وسیلے سے یسوع کا نام سربلند ہو، اور خداوند آج جب پاکستان بائبل سوسائٹی سنڈے ہے، پاکستان بائبل سوسائٹی کی ٹیم اور ان کے جنرل سیکرٹری قاضی اظہر صاحب بھی ہمارے ساتھ شامل ہیں، خداوند انہیں بھی تیری رہنمائی میں دیتے ہیں۔ خداوند آج جب بائبل سوسائٹی کی منسٹری کے بارے میں ہم جانیں اور ان سے کلام سنیں تو ہم برکت پائیں۔ خداوند کوائر کے لیے دعا کرتے ہیں، کوائر کے ایک ایک فرد کو تو چھو دے، تاکہ خداوند تیرے پاک روح کی معمولی کے وسیلے سے حمد و ثنا میں ہمارے مددگار ہو سکیں، اور خداوند اس حمد و ثنا کے وسیلے سے یسوع کا نام جلال پائے۔ خداوند دعا کرتے ہیں کہ آج جتنے بھی لوگ جہاں بھی ہیں اور اس عبادت میں آنے والے ہیں، خداوند ان سب کی حفاظت کر اور انہیں خیری سے یہاں پر پہنچا، یسوع کے نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔ آئے ہم سب مل کر اپنے ایمان کا اقرار
रसूलों के अकीदे के अल्फाज की सूरत में करें। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बात पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, कब्बारी मरीम से पैदा हुआ, पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलम अरहा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बात की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुदस पर, पाक कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम ज़बूर 141 गाएंगे। ज़बूर 141, यहोवा मैं पुकार रहा, मेरे वक्त तू छेतिया। ज़बूर नंबर 141, 141, पहला हिस्सा।
के लिए अपने सरों को झुकाएं और इस दुआ में भाई असलम हमारी रहनुमाई करेंगे। हम खुदावंद का शुक्र करेंगे कि खुदावंद ने आज हमें ये मौका दिया है कि हम यहाँ पर इकट्ठे हो सकें, इबादत कर सकें। दुआ करेंगे खुदावंद आज की इस इबादत को हमारे लिए बरकत का बायस बनाए। इस जगह के लिए हम खुदावंद का शुक्र करेंगे और एफसी कॉलेज के लिए, एफसी कॉलेज के तमाम इंतजामी अफसरान, फैकल्टी और स्टाफ जो यहाँ पर काम करता है उनके लिए खुदावंद की बरकत मांगेंगे। इसके साथ ही हम दुआ करेंगे अपनी कलीसिया के लिए कि खुदावंद हमारी कलीसिया को बरकत दे, गवाही देने वाली जिंदा कलीसिया बनाए और पूरी दुनिया में कलीसिया की दुआ करेंगे, आलमगीर कलीसिया की दुआ करेंगे। खुदावंद आलमगीर कलीसिया को बेदार कलीसिया बनाए, बेदारी बख्शे, ताकि आलमी सतह पर खुदावंद यीशु मसीह की मुनादी करने वाली कलीसिया कायम हो सके। और इसके साथ ही हम अपने मुल्क के लिए दुआ करेंगे कि खुदावंद हमारे मुल्क को बरकत दे, हमारे मुल्क में अमन और सलामती आए और सियासी तौर पर मुश्किलात जो हैं वो ख़त्म हों, इसी तरह से मुआशी मुश्किलात जो हैं वो भी ख़त्म हों और हमारा मुल्क तरक्की की तरफ गामज़न हो सके। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और भाई इस्लाम इस दुआ में रहनुमाई करेंगे। आए हम सब दुआ करें और सब सर खुदा के हुजूर झुक जाए। बुजुर्ग आसमानी बाप, तू जो हमारा मालिक व खालिक है, इंसान तेरे हाथों की कारीगरी है। तूने इंसान को अपनी शबीह पर बनाया। हम तेरा शुक्र करते हैं तेरी गुनागो नेमतों, रहमतों, बख्शिशों, बरकतों के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में रख छोड़ी है। तूने हमें जिंदगी दी है, जिंदा रखा है, जिंदों की जमीन पर रखा है। तेरा शुक्र करते हैं और सबसे बढ़कर हम इस बात के लिए तेरा शुक्र करते हैं कि तूने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पर, हमेशा की जिंदगी खुदा पाक खुदा तेरे बेटे यीशु मसीह पर ईमान लाने के वसीले है। तेरा शुक्र करते हैं कि तूने आज खुदावंद मौका दिया कि हम तेरे हजूर आकर खुदावंद पाक खुदा तेरी बंदगी कर सकें, तेरी हमन, तेरी सताइश कर सकें, तुझे सिजदा कर सकें, तेरे कलाम को सुनकर अपने दिल में जगह दें और तेरा कलाम हमारी जिंदगी को तब्दील करे। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं इस खूबसूरत जगह के लिए, खुदावंद इस खूबसूरत कैंपस के लिए जिसमें हम आजादी से खुदावंद बैठकर तेरी खुदावंद इबादत कर सकते हैं। एफसी कॉलेज के अंदर खुदावंद तेरे बेटे यीशु के नाम से तेरे रूह कुदस की आग लग जाए। एफसी कॉलेज की बाउंड्री पर तेरे मुहाफिज, निगहबान, फरिश्ते पैराजन हों और खुदावंद पाक खुदा एफसी कॉलेज की कलीसिया जिंदा कलीसिया बन जाए। एफसी कॉलेज में तेरा पाक रूह चलता फिरता नजर आए। एफसी कॉलेज की कलीसिया का एक एक घराना, एक एक शख्स तेरे बेटे यीशु मसीह की गवाही का सबब बन जाए। तेरा बंदा खुदावंद जब कलाम करे तो वो नहीं उसमें होकर तू बोल, तेरा पाक रूह लोगों के साथ कलाम करे। और खुदावंद पाक खुदा, हम अपने इस खूबसूरत मुल्क के जिसमें तूने हमें रखा है, बेशक हम थोड़े हैं लेकिन खुदावंद तेरा हाथ हम पर बड़ा हुआ है। आलमगीर कलीसिया के लिए पूरी दुनिया में जो जगह ब जगह खुदावंद पाक खुदा मकामी कलीसिया और खुदावंद पाक खुदा होम कलीसिया की सूरत में तेरे हजूर झुकती है, तेरे कलाम को तेरे खादम घर घर पहुंचाते हैं। आलमगीर कलीसिया में तेरा पाक रूह चलता फिरता नजर आए। आलमगीर कलीसिया जहां जहां भी है तेरे बेटे यीशु की गवाही का सबब बने। ईमानदार लोगों को जहां जहां आजार सानियां हैं, आज सुबह तेरा हाथ वहां पर बढ़ जाए, ईमान में मजबूत कर, वो तेरे बेटे यीशु मसीह के गवाह बने। और इसी तरह खुदा पाक खुदा पूरी दुनिया में जंगो जदल जहां जहां खुदा पाक खुदा है,
बीमारियां हैं, मुश्किलें हैं, परेशानियां हैं, खुदावंद पाक खुदा मुआशी तौर पर, इक्तिसादी तौर पर, और खुदावंद पाक खुदा हर तरह की बदहाली तेरे बेटे यीशु के नाम से जाती रहे। खुशहाली है। और खुदावंद पाक खुदा तमाम ममालिक में तेरे बेटे यीशु मसीह की खुशखबरी की मनादी हो और लोग बरकत पाएं। खुदावंद तेरे लोग जहां भी हैं तेरे बेटे यीशु मसीह के सच्चे गवाह ठहरे। और खुदावंद पाक खुदा आज खुदावंद तेरे बंदा को खुदावंद पाक खुदा तेरे आगे रखते हैं। जब वो कलाम करे तो खुदावंद वो नहीं उसमें से होकर तू बोलना। आज के कलाम के वसीला से खुदावंद हम सब कलीसिया और खुदावंद ऑनलाइन सुनने वाले लोग बरकत पाए। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं। एक बार फिर अपने मुल्क और मुल्क की हालत को खुदावंद पाक खुदा मुल्क की सारी सियासी सिचुएशन को खुदावंद तेरे आगे रखते हैं। तू सब कुछ करने की कुदरत रखता है। तू खुदावंद पाक खुदा नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। तू हमारे मांगने से पहले जानता है। हम तेरा शुक्र करते हैं। ये दुआ तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। सुन और बख्श दे, आमीन। खुदावंद की तारीफ में आगे बढ़ते हुए हम ज़बूर 31 गाएंगे। ज़बूर नंबर 31। मेरी आस है तेरे उते ऐ यहोवा पाक खुदा। ज़बूर नंबर 31, ज़बूर नंबर 31। Yeah.
دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں اور ہم یہ شفایہ دعا کریں گے۔ ہمارا ایمان ہے کہ جب ایماندار اکٹھے مل کر متفق ہوتے ہیں اور خداوند یسوع مسیح کے نام میں دعا مانگتے ہیں تو ہماری زندگی میں معجزات ہوتے ہیں۔ ہمارے پاس موقع ہے کہ ہم اسے ہر ایک اپنے لیے، اپنے خاندان کے لیے اور ہماری کلیسیا میں جو لوگ بیمار ہیں اور جنہیں درخواست کیا کہ کلیسیا مل کر ان کے لیے دعا کرے، ان کے لیے اس وقت دعا کر سکتے ہیں۔ آئے ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں۔ خدا قدوس، ہمارے زندہ ازلی اور ابدی خدا، ہم تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ تیرے بیٹے یسوع کے نام کی قدرت کے لیے شکر کرتے ہیں۔ تیرے بیٹے یسوع کے خون کی قدرت کے لیے شکر کرتے ہیں جو صلیب پر بہا اور اس کے وسیلے سے تو نے انسانوں کے لیے شفا کا اعلان کیا، فتح کا اعلان کیا ہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں خداوند کہ ہم زندہ خداوند پر ایمان رکھتے ہیں اور دنیا کے معبود تو محض بت ہیں، نہ وہ بولتے ہیں، نہ سنتے ہیں، نہ جواب دیتے ہیں، لیکن خداوند تیرا شکر ہو کہ تو ہمارا زندہ خداوند ہے جو ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے، جو سنتا ہے، جو جواب دیتا ہے۔ خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں چنا کہ ہم زندہ خداوند پر ایمان رکھنے والے لوگ ہوں۔ خداوند اس برکت کے لیے شکر کرتے ہیں کہ آج ہم یہاں پر اکٹھے ہیں، ہم بطور کلیسیا متفق ہوتے ہیں اور ایک دل ہو کر خداوند شفا مانگتے ہیں۔ خداوند تو ہم میں سے ہر ایک کو چھو دے تاکہ تیرے چھونے سے ہماری ہر ایک جسمانی بیماری، کمزوری، جسمانی تکلیف یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ خداوند ہم اپنی قوت اور اختیار سے نہیں، یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں کیونکہ یسوع کے نام میں قدرت ہے اور یسوع کے نام سے ہر ایک بیماری کو حکم دیتے ہیں کہ ہمارے جسموں سے دور ہو جائے۔ خداوند تو ہمیں شفا دے، تو چھو خداوند ہماری تمام ایسی کمزوریاں، بیماریاں جنہیں ہم جانتے ہیں یا جنہیں ہم نہیں جانتے، جنہیں ڈاکٹرز بھی ڈائگنوس نہیں کر سکے۔ خداوند تو ہمیں جانتا ہے، تو نے ہمارے جسموں کو بنایا ہے، تو ہمارے جسم کے ہر ایک عضو سے واقف، ہمارے جسم کے ہر ایک عضو کے کام سے واقف ہے۔ ہمارے جسم سے ہر کمزوری کو خداوند تو ختم کر، جسمانی درد، بیماری یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ خداوند ہم یہاں سے معجزے کے ساتھ لوٹنا چاہتے ہیں، تو ہمیں چھو دے خداوند تاکہ ہر ایک تکلیف یسوع کے نام سے چلی جائے اور ہمارے جسم آزاد ہو جائے۔ اسی طرح خداوند ہم دعا کرتے ہیں ہماری کلیسیا میں جو لوگ بیماری کی حالت میں ہیں اور جنہیں درخواست کی ہے کہ کلیسیا مل کر ان کے لیے دعا کرے، خداوند انہیں تیری حضوری میں لے آتے ہیں۔ خاص طور پر خداوند ہم دعا کرتے ہیں مسز سرویا کے لیے، اسی طرح سے خداوند ہم دعا کرتے ہیں مسز لویزا کے لیے، مسز آسیہ کے لیے، مسز نذیر زیائی کے لیے، مسز سرور اور مسز جیڈی آرتھر کے لیے، بہن سونیا سنیل کے لیے، بھائی عاشر مقبول کے لیے، سارہ کاشف کے لیے، مسز فرزند کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اسی طرح خداوند ہم دعا کرتے ہیں مریال سکندر کے لیے، اور اسی طرح سے خداوند بھائی شہد نذیر کے لیے دعا کرتے ہیں، بھائی اگسٹین کے لیے، بھائی شہزاد ڈیوڈ اور بھائی ندیم جارج اور بھائی آصف رشید کے لیے دعا کرتے ہیں۔ خداوند ان سب کو چھو تاکہ تیرے چھونے کے وسیلے سے سبھی لوگ شفا پائیں۔ اسی طرح سے بیٹی جیروشا کے لیے دعا کرتے ہیں، خداوند اسے بھی چھو اور شفا دے۔ اور بھی جتنے لوگ جو ہماری کلیسیا میں کسی بھی بیماری میں مبتلا ہیں، تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام سے سبھی کے لیے معجزات مانگتے ہیں، تو سبھی کو چھو اور اٹھا کھڑا کر، ہر ایک تکلیف یسوع کے نام سے ختم ہو جائے۔ خداوند ہماری کلیسیا میں جو بے اولاد جوڑے ہیں، تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام سے ان کے لیے برکت مانگتے ہیں۔ تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام سے ان کے لیے تیری میراث مانگتے ہیں، تو انہیں چھو دے خداوند اور انہیں اولاد کی نعمت بخش دے۔ خداوند ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ ہو، ہمیں بیماریوں سے، مختلف وباؤں سے اور مختلف حادثات سے، پریشانیوں سے بچائے رکھ۔ تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔ اس وقت ہم کوائر سے گیت سنیں گے، اور ہمیشہ کی طرح پھر میں درخواست کروں گا کہ جب کوائر گیت گاتی ہے تو ضرور ان کے ساتھ گایا کریں تاکہ آپ بھی سمت و سنا میں شامل ہو سکیں۔ آج بھی ہم نے جس گیت کا انتخاب کیا یہ ہم نے کئی بار کلیسیا میں گا چکے ہیں، اور کوشش کیجیے کہ آپ ہمارے ساتھ شریک ہو سکیں۔ بہت سارے لوگوں کے پاس اس کے لیے حصہ ہو۔
खुदा तेरे बिन कुछ भी नहीं, तू मेरा है खुदा तेरे बिन कुछ भी नहीं, मेरा मन मेरा तन है खुदा कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, तू मेरा है खुदा तेरे बिन कुछ भी नहीं। दिल है मस्कन तेरा यीशु इसमें तू आ, दिल है मस्कन तेरा यीशु इसमें तू आ, खून से धोने से मांगे पे तू खुदा, खून से धोने मांगे पे तू खुदा, मेरा है ये यकीन जाऊं जहाँ तू वहीं, मेरा है ये यकीन जाऊं जहाँ तू वहीं, मेरा मन मेरा तन है खुदा कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, तू मेरा है खुदा तेरे बिन कुछ भी नहीं। तू मेरा है जो पार, तू मेरा निगहबान, तू मेरा है जो पार, तू मेरा निगहबान, तू मेरी है पनाह, तू मेरी है चट्टान, तू मेरी है पनाह,
मेरा तन है खुदा कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं तू मेरा है खुदा तेरे बिन कुछ भी नहीं तू मेरा है खुदा तेरे बिन कुछ भी नहीं मेरा मन मेरा तन है खुदा कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं तू मेरा है खुदा तेरे बिन कुछ भी नहीं चंद ऐलानात हैं आपको गोशगुजार करना चाहता हूँ। कल भाई एमानुएल आशिक जो कि हमारे यहाँ पेप्सी कॉलेज में सपोर्टिंग स्टाफ के तौर पर खिदमत सर अंजाम दे रहे थे, खुदावंद में सो गए हैं। आज उनकी शुक्रगुजारी की इबादत 2 बजे उनके घर पर यहीं पेप्सी कॉलेज में मुनक्कद की जाएगी और आप में से जो लोग इस शुक्रगुजारी की इबादत में शामिल होकर उस घराने की तसल्ली का बायस बनना चाहते हैं, वो 2 बजे इस इबादत में उस खानदान के साथ शामिल हो सकते हैं। और इसके अलावा शादी की पुकारें हैं। दानियाल वल्द फयाज मसीह, उम्र 22 साल, हालत कंवारा, एफसी कॉलेज लाहौर के रहने वाले की शादी। इकरा परवेज़, दुख्तर परवेज़ मसीह, उम्र 25 साल, हालत कंवारी, सांदा लाहौर के रहने वाली के साथ 17 फरवरी 2023 को होना करार पाई है। और ये शादी की दूसरी पुकार है। अगर आप में से किसी को कोई ऐसा सबब मालूम हो जिनकी वजह से इनका निकाह नहीं बांधा जा सकता, तो अभी बताना ज़रूरी है, वरना इसके बाद हमेशा के लिए खामोश रहना होगा। रीच एल्बर्ट, दुख्तर एल्बर्ट हैदर, उम्र 26 साल, हालत कुंवारी, अकरम पाक, गुलबर्ग 3 लाहौर की रहने वाली की शादी। ज़ीशान शरीफ, वल्द शरीफ सैमुएल, उम्र 25 साल, हालत कंवारा, मदीना कॉलोनी, वाल्टन रोड, लाहौर के रहने वाले के साथ 17 फरवरी 2023 को होना करार पाई है। और ये भी शादी की दूसरी पुकार है। अगर आप में से किसी को कोई ऐसा सबब मालूम हो जिनकी वजह से इनका निकाह नहीं बांधा जा सकता, तो अभी बताना ज़रूरी है। रोहा इमैनुएल, दुख्तर इमैनुएल आशिक, उम्र 22 साल, हालत कंवारी, एफसी कॉलेज लाहौर के रहने वाली की शादी। शहजाद वल्द शहबाज मसीह, उम्र 24 साल, हालत कंवारा, हरबंसपुरा लाहौर के रहने वाले के साथ 19 फरवरी 2023 को होना करार पाई है। और ये भी शादी की दूसरी पुकार है। अगर आप में से किसी को कोई ऐसा सबब मालूम हो जिनकी वजह से इनका निकाह नहीं बांधा जा सकता, तो अभी बताना ज़रूरी है। आज का जो अतवार है उसको हम पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी संडे के तौर पर मना रहे हैं। यानी आज के एतवार में पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी की जो मिनिस्ट्री है, जो उसकी खिदमत है पूरे पाकिस्तान में, उसको हमारे साथ बांटने के लिए, शेयर करने के लिए पादरी अज़हर मुश्ताक साहब, जो पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी के जनरल सेक्रेटरी हैं, वो मौजूद हैं। इसके साथ उनकी टीम भी मौजूद है। बाहर आपको इबादत के बाद एक स्टॉल मिलेगा जहाँ पर पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी की शाये करदा किताबें हैं, बाइबल मुक़द्दस हैं, और आप उन्हें ले सकते हैं। उनमें से बहुत सी ऐसी किताबें हैं जो आपके लिए, आपके बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी हैं कि उनका मुताला करें, क्योंकि उन किताबों के ज़रिए से हम अपने बच्चों को और ख़ुद भी बाइबल मुक़द्दस के इल्म के बारे में आगाह करते हैं, खुद को और अपने बच्चों को ऐसे इल्म से हमकनार करते हैं जिसके ज़रिए से हम अपने ईमान को और अपनी मसीही ज़िंदगी को दुरुस्त तरीके के साथ लोगों के सामने पेश कर सकें। क्योंकि बहुत दफ़ा हमारे बच्चों को और हमें भी, जब हम अपने मुख्तलिफ वर्क प्लेस पर, स्कूल, कॉलेजेस में अपने बच्चों को भेजते हैं या वहाँ पर जाते हैं, तो वहाँ पर मुख्तलिफ सवालों का सामना करना पड़ता है, मुख्तलिफ एतराज़ात का सामना करना पड़ता है। लेकिन बाइबल मुक़द्दस का मुताला
اور بائبل مقدس کی امدادی کتب کا مطالعہ ہمیں اس قابل بناتا ہے کہ ہم خود بھی اور ہمارے بچے بھی اس قابل ہو سکیں کہ ہم اپنے ایمان کے بارے میں دوسروں سے بات کر سکیں۔ اس لیے ہم اپنے بچوں کے لیے ہر کتاب جو ہے وہ خریدنا چاہتے ہیں جو ان کی سلیبس کے مطابق۔ ہر پیرنٹس اپنے بچوں کو وہ کتاب دینا چاہتے ہیں جو ان کے سلیبس میں ہو، سیکولر ایجوکیشن میں ہو۔ اسی طرح سے یہ کتابیں بھی ہماری روحانی زندگی کا حصہ ہیں، جس کے ذریعے سے ہمیں خدا کی بادشاہی میں انعام کا حقدار اپنے بچوں کو بنانا ہے۔ جس طرح ہم اپنے بچوں کے دنیوی تعلیم میں انعام کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ وہ بچے پڑھیں، پوزیشنز لیں، انہیں پرائز ملے، انہیں انعام ملے، اسی طرح سے جو خدا کی بادشاہی کا انعام ہے اس کے لیے بھی ہمیں اپنے بچوں کو تیار کرنا ہے۔ اس لیے ایسی کتابیں جو ہماری مذہبی علم کے بارے میں آگاہ کرتی ہیں ان کو ضرور اہمیت دیں، انہیں خریدیں، ان پر خرچ کریں تاکہ ہم ان باتوں کو سیکھ سکیں جو ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ باہر اسٹال ہے، وہاں سے آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج ہم قادری صاحب سے بھی ان کی جو بائبل سوسائٹی میں منسٹری ہے، خدمت ہے، اس کے بارے میں کچھ وقت بعد جانیں گے۔ لیکن اس سے پہلے ہم اس وقت خدا کے کلام کو سننے سے پہلے دعائیہ روح میں گیت گائیں گے، جلال ہو۔ یہ سیاکل کنونشن گیت کی کتاب میں نہیں ہے، ہم کوائر کی رہنمائی میں گیت گائیں گے اور اپنے آپ کو خدا کے کلام کے لیے تیار کریں گے۔ اور جب ہم یہ کھڑے ہو کر گیت گا رہے ہوں گے، جب یہ اختتام پذیر ہوگا تو اس کے بعد ہم کھڑے رہیں گے اور خدا کے کلام کی تلاوت کو بھی سنیں گے۔ جلال
से देखेंगे मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, इसका 5वां बाब, उसकी 21वीं आयत से लेकर 26वीं आयत तक। The Gospel according to Matthew, chapter 5, verses 21 to 26। मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 5वां बाब, उसकी 21वीं आयत से लेकर 26वीं आयत तक। इस हिस्से की तिलावत करने में हमारी रहनुमाई मिसेस नादिया रूबन करेंगी। कलाम मुक़द्दस में से हमारे लिए आज की तिलावत मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील, उसका 5वां बाब, 21वीं आयत से 26वीं आयत तक। तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून ना करना, और जो कोई खून करेगा वो अदालत की सज़ा के लायक होगा। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि जो कोई अपने भाई पर गुस्से होगा वो अदालत की सज़ा के लायक होगा, और जो कोई अपने भाई को पागल कहेगा वो सदरे अदालत की सज़ा के लायक होगा, और जो उसको अहमक कहेगा वो आतिश जहन्नुम का सज़ावार होगा। बस अगर तू कुर्बानगाह पर अपनी नज़र गुजरानता हो और वहाँ तुझे याद आए कि मेरे भाई को मुझसे कुछ शिकायत है, तो वहीं कुर्बानगाह के आगे अपनी नज़र छोड़ दे और जाकर पहले अपने भाई से मिलाप कर, तब आकर अपनी नज़र गुजरान। जब तक तू अपने मुद्दई के साथ राह में है उससे जल्द सुलह कर ले। कहीं ऐसा ना हो कि मुद्दई तुझे मुंसिफ के हवाले कर दे और मुंसिफ तुझे सिपाही के हवाले कर दे और तू कैद खाने में डाला जाए। मैं तुझसे सच कहता हूँ कि जब तक तू कोड़ी कोड़ी अदा ना कर देगा वहाँ से हरगिज़ ना छूटेगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हमारे लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। तशरीफ रखें। मैं दरख्वास्त है पादी अज़हर मुश्ताक साहब से, जो पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी के जनरल सेक्रेटरी हैं, वो आएँ और बाइबल सोसाइटी की मिनिस्ट्री को भी हमारे साथ शेयर करें और खुदा के कलाम को भी हमारे साथ शेयर करें। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत बुज़ुर्ग और जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से और पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी के तमाम स्टाफ की तरफ से बहुत बहुत सलाम। खुदावंद का शुक्र है, उसकी ये बरकत और उसकी ये बख्शिश है कि वो हम सबको अपने हाथों में संभालता है और हमें ये फजल बख्शता है कि हम मिलकर उसके नाम की तारीफ़ कर सकें और उसके नाम को मुबारक कह सकें। हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं इस बात के लिए भी कि आपकी कलीसिया, आपकी चर्च कमेटी और आपके पासबान हमेशा पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी को वेलकम कहते हैं और हम इस बात के लिए भी शुक्रगुजार हैं कि आप हमारे लिए दुआ भी करते हैं और इस खिदमत में हमारे पार्टनर्स भी हैं। सो खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दे। बाइबल सोसाइटी के लिए ये साल जो है ये अहम साल है। हर साल ही अहम है और हर साल में कुछ ना कुछ नई बातें होती हैं, लेकिन ये इसलिए अहम है क्योंकि इस साल जनवरी में पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी को 160 साल हो गए हैं खिदमत करते हुए। सो हम इसके लिए खुदावंद के ख़ास शुक्रगुजार हैं और पिछले दिनों में हम इस बात पर गौर कर रहे थे कि खुदा किस कदर वफादार है और वह किस तौर से संभालता है और किस तौर से मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ तौर से लोगों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। सो हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं इस खिदमत के लिए। बाइबल सोसाइटी की जो बुनियादी खिदमत है उससे आप वाकिफ़ हैं, उससे आप जानते हैं कि बाइबल सोसाइटी की जो बुनियादी खिदमत है वो कलाम मुक़द्दस का तर्जुमा लोगों की मुकामी ज़ुबान में करना और फिर मुनासिब दामों में
لوگوں تک پہنچانا ہے تاکہ لوگ خدا کے کلام کو اپنی زبان میں پڑھ سکیں اور خدا کے کلام کو سیکھ سکیں. اور اس سلسلے میں ہم خداوند کے شکر گزار ہیں کہ اس سال کے آغاز میں ہم نے سرائیکی زبان میں جو ہے وہ مقدس متی رسول کی معرفت لکھے گئے انجیلی بیان کا ترجمہ جو ہے وہ مکمل کیا. ابھی وہ ریویو کے پروسیس میں ہے اور خداوند نے چاہا تو مارچ کے پہلے ہفتے میں جو ہے وہ ہم متی کی انجیل جو ہے اسے سرائیکی زبان میں جو ہے وہ شائع کریں گے. تو ہم اس کے لیے خداوند کے خاص شکر گزار ہیں. اس کے ساتھ ساتھ گریک اردو انٹرلینئر کے بارے میں ہم بہت دیر سے سنتے آ رہے ہیں اور اس کے لیے بھی ہم خداوند کے شکر گزار ہیں کہ ہم نے جو مرکز کی انجیل ہے اس کو کمپلیٹ بھی کر لیا اور اس کا ریویو بھی کر لیا اور وہ کنسلٹنٹ چیک بھی ہو گئی. یہ سارے نام جو میں لے رہا ہوں یہ سارے ٹرانسلیشن کے پروسیس کا حصہ ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ میں اس لیے یہ نام لے رہا ہوں, آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ٹرانسلیشن ایسے نہیں ہو جاتا کہ انگریزی سے پکڑا اور اردو میں کر دیا, بلکہ اٹس اے پروسیس اور یہ ایک پروسیس میں سے گزرتا ہے. کسی بھی نئی زبان میں جب ترجمہ ہوتا ہے تو وہ ایک پورے پروسیس سے گزرتا ہے اور پھر ہمارے سامنے آتا ہے. سو خداوند کا شکر ہے ان سارے پروسیسز میں سے مرکز کی انجیل جو ہے اس کا جو انٹرلینئر کا ترجمہ ہے وہ گزر چکا ہے اور خدا نے چاہا تو وہ بھی ہم مارچ کے مہینے میں جو ہے وہ پرنٹ کریں گے. ایک کتاب ہم نے پچھلے سال بھی آپ کو بتایا تھا کہ پرنٹنگ کے مراحل میں ہے. بچوں کے لیے کتاب ہے خدا کے لوگ, اور خدا کا شکر ہے وہ پرنٹ ہو گئی ہے اور چند دنوں میں ہمارے پاس آ جائے گی اور نیکسٹ منتھ جو ہے وہ ہم اس کو لانچ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہم کچھ نئی زبانوں میں بھی ترجمے کا آغاز کرنا چاہ رہے ہیں, اس کے لیے ضرور دعا کریں. پرانے عہد نامے کا ترجمہ کبھی بھی پنجابی زبان میں نہیں ہوا. نیا عہد نامے کا ترجمہ 1912 میں ہوا اور اس کے بعد وہ 3 دفعہ جو ہے وہ ریوائز بھی ہوا, لیکن پرانا عہد نامہ کبھی بھی پنجابی زبان میں ترجمہ نہیں ہوا. سو ہم نے اس پہ ترجمے کا آغاز اس سال سے کیا ہے. سو آپ ضرور اسے دعاؤں میں یاد رکھیں کہ وہ ترجمے کا کام جو ہے وہ بہتر ہو اور اپنے وقت پر پورا ہو, تاکہ ہم پوری بائبل جو ہے اسے پنجابی زبان میں پرنٹ بھی کر سکیں اور آڈیو جو ہے وہ بھی موجود ہو. کیونکہ ابھی جو ہم نے نیا عہد نامہ جو ہے اس کو ریوائز جب کیا تو ہم نے اس کی آڈیو بھی بنائی پنجابی میں. تو ہم چاہتے ہیں آج کل ہم جس ترجمے پر بھی کام کرتے ہیں ہماری کوشش ہے کہ اس کے ساتھ جو ہے ہم اس کی آڈیو بھی جو ہے وہ تیار کریں. سو اس کے لیے خاص دعا کریں. یہ ایک نیا ترجمہ ہے جس کا ہم نے آغاز کیا ہے اور اس کے ساتھ ہم کچھ اور زبانوں پر کام کرنا چاہ رہے ہیں. تو آپ اس کے لیے ضرور دعا کریں کہ خداوند ہمیں جس طور سے استعمال کرنا چاہتا ہے وہ کرے. خدا کا شکر ہے پچھلے سال کے لیے خداوند نے بہت زیادہ برکت دی اور خداوند نے مختلف طور سے استعمال کیا. بائبل سوسائٹی نے نارتھ میں پشاور نوشہرہ میں فلڈ افیکٹیز کی جو ہے وہ مدد کی, اور اسی طرح سے ساؤتھ میں اور پھر سندھ میں خدا نے استعمال کیا. ہم اس کے لیے بھی خداوند کی خاص شکر گزاری کرتے ہیں. اور ہم نے پچھلے سال اپنا سپورٹس فیسٹیول بھی کیا, بائبل پروموشن ڈے بھی کیا, اور اس سال کے لیے بھی ہم پلان کر رہے ہیں. تو آپ ضرور ان سب باتوں کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں کہ خداوند ان سب باتوں میں اپنی برکت کو لے لے اور بائبل سوسائٹی کو اسی طور سے اپنے نام کی گواہی اور جلال کے لیے استعمال کرتا رہے. آئیے ہم اپنے سر خدا کے حضور میں چکائیں اور ہم اپنے آپ کو خداوند کے ہاتھوں میں دیں اور خداوند کی شکر گزاری کریں اس خاص وقت کے لیے اور آج اس زندگی بخش کلام کے لیے جو خداوند نے ہماری زندگیوں کے لیے دیا ہے. خداوند ہم سے ہم کلام ہو, ہمیں سے ہر ایک کی زندگی کو چھوئے اور خداوند ہمیں اپنے کلام سے برکت بخشے. پیارے آسمانی باپ, بڑی عاجزی سے تیرے قدموں میں آتے ہیں اور تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہمارا باپ ہے اور تو ہم سے پیار کرتا ہے اور تو کبھی بھی ہم سے دستبردار نہیں ہوتا. ہم تیری محبت کے لیے, ہم تیرے پیار کے لیے تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں. خدا ہم اس خوبصورت کلیسیا کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں. اور اس وقت جب ہم سب مل کر
तेरे ज़िंदगी बख्श कलाम पर खुदावंद अपना ध्यान लगाते हैं, तो खुदावंद तेरा पाक रूह जो हमारा अच्छा उस्ताद है, हम में से हर एक से हम कलाम, तेरा पाक रूह चुंबश करे कि ज़िंदगी को छुए, हमारे जहनों और दिलों को तैयार करे, ताकि खुदावंद तेरा कलाम हमारी ज़िंदगियों में जड़ पकड़े और हम 100 गुना बढ़ जाए। खुदावंद तू हम में से हर एक को छू और अपने कलाम के वसीले से बरकत दे, इसी के नाम में मांगते और मांगते। पिछले हफ्ते में जब मैं पादी साहब से पूछ रहा था कि आप लोग क्या स्टडी कर रहे हैं, तो उन्होंने मुझे बताया कि हम पहाड़ी बाज जो है उसके हवाले से मुतालिया कर रहे हैं। और इस चर्च में मुझे आकर बड़ी खुशी होती है कि आप हर दफ़ा जो है कोई ना कोई सीरीज़ जो है, जब भी एक हिस्सा ख़त्म हो जाता है आप कोई नई सीरीज़ या कोई नई बुक जो है वो शुरू करते हैं। और ये बहुत अच्छी बात है जब आप खुदा के कलाम को पढ़ते हैं और सीखते हैं और एक तरतीब के साथ सीखते हैं, तो ये बहुत ही नफीस और खूबसूरत बात है। सो आज के लिए जो हिस्सा था, मैं जब उस पर गौर कर रहा था, तो वैसे तो पहाड़ी बाज को आप जब पढ़ें तो आपको पूरा जो पहाड़ी बाज है उसमें इंसान की सूरत नज़र आती है कि किस तौर से हम चलते हैं और किस तौर से खुदा हमें देखना चाहता है। अगर आप खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम को पढ़ें तो पूरी किताब मुकद्दस ही आपको इस बात की तरफ आपकी तवज्जो दिलाती है कि खुदा हमें कैसा देखना चाहता है और खुदा किस तौर से अपने जलाल को हमारी ज़िंदगियों से जाहिर करना चाहता है। और ये भी इसके साथ साथ हम देख पाते हैं कि हम किस तौर से इस वक्त में चल रहे हैं। सो आज जो हिस्सा आपके सामने तलावत किया गया, हम थोड़ी देर के लिए इस पर गौर करेंगे। और मेरे अज़ीज़ों, जब हम खुदावंद यीशु मसीह के अहकाम पर गौर करते हैं तो ये सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर नज़र आने वाली चीज़ें नहीं हैं, बल्कि इनका बहुत ज़्यादा ताल्लुक हमारे बातिन से है। अगर हम बातनी तौर पर तब्दील नहीं हैं तो फिर ज़ाहिरी तौर पर हम जितने भी रास्तबाज नज़र आने की कोशिश करें वो हम नहीं आ सकते। ठीक है, वो किसी ना किसी वक्त हमारी जो कमियां और कमजोरियां जिन पर हम पर्दा डाल कर रखने की कोशिश करते हैं वो सामने आ जाती है। सो जब हम ज़ाहिरी तौर पर खुदा के कलाम के मुताबिक नज़र आने की बात करते हैं तो फिर ज़रूरी जो सबसे अहम और बुनियादी चीज़ है कि हम बातनी तौर पर पहले तब्दील हों और अपने आप को खुदावंद के लिए तैयार करें। मुकद्दस मत्ती रसूल का अंजीली बयान जब हम पढ़ते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह 5 मुख्तलिफ जगहों पर हमें इस अंजीली बयान में तालीमात देते हुए नज़र आते हैं। और पहला जो बड़ा अहम हिस्सा है वो हमें पहाड़ी बाज जो है वो नज़र आता है, जो 5वें बाब से लेकर 7वें बाब तक है। और इसमें हम खास तौर पर जो है वो इस बात पर गौर करते हैं, खुदावंद यीशु मसीह ये तालीम देते हुए नजर आते हैं कि हमें किस तौर से इस ज़मीन पर नमक और नूर होने की ज़रूरत है, किस तौर से हमें चलने की ज़रूरत है कि उसका नूर हमारी ज़िंदगियों से ज़ाहिर हो। दूसरा हिस्सा हम देखते हैं 10वें बाब में, वहाँ पर वो शागिर्दों को तालीम देते हुए हमें नज़र आते हैं और शागिर्दों को वो सिखाते हुए नज़र आते हैं कि जब उन्हें खिदमत के लिए जाना है तो उन्हें किस तौर से तैयार होकर जो है वो खिदमत के लिए जाना है। और ख़ास तौर पर वो जब उन्हें भेज रहा है और ख़ास वो यहूदी लोगों में उन्हें भेज रहा है तो वो उन्हें तैयार करता है कि किस तरह से उन्हें खिदमत के लिए अंजील की खुशखबरी की मुनादी के लिए जो है वो जाना है। तीसरा हिस्सा हमें 13वें बाब में नज़र आता है जहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह खुदा की बादशाही के मुतालिक तालीम देते हुए नज़र आते हैं कि किस तौर से खुदा की बादशाही में हमें दाखिल होने के लिए अपने आप को तैयार करने की ज़रूरत है। और क्या होगा जब खुदा की बादशाही आएगी, तो क्या होगा उसमें अगर हम देखें तो हम
तोड़ों की तमसील भी देखते हैं कि किस तौर से जो है वो किसी को 2 तोड़े दिए गए, किसी को 3, किसी को 1 दिया गया, और फिर जब मालिक आया और उसने हिसाब लिया। तो इस तौर से खुदा की बादशाही के मुतल्लिक जो है वो तमसीलों में 13वें बाब में हम पढ़ते हैं और कुरान यीशु मसीह तालीम देते हैं। चौथा हिस्सा जो हमें नज़र आता है इस अंजीली बयान में, वो 18वें बाब में नज़र आता है, जहाँ पर कुरान यीशु मसीह कलीसियाई नज़्म व नस्क यानी आपस के जो ताल्लुकात हैं ईमानदारों के, उनके मुतल्लिक हमें सिखाते हुए नज़र आते हैं कि हमें मसीही होते हुए किस तौर से इस ज़मीन पर रहने की ज़रूरत है और किस तौर से हमें एक दूसरे के लिए मददगार होने की ज़रूरत है, और हमें किस तौर से एक दूसरे को मुश्किल वक्त में जो है वो बहाल करने की ज़रूरत है। और 5वां हिस्सा जो है वो तालीम का, वो हमें 24वें और 25वें बाब में नज़र आता है, जहाँ पर जब जलाल के साथ खुदावंद यीशु मसीह आएगा तो उसके बारे में हमें तालीम मिलती है, और ख़ास तौर पर इस बात के बारे में भी उस हिस्से में सिखाया गया कि जब हम इस ज़मीन पर रहते हैं हमें किस तरह दुखों, तकलीफ़ों और मुश्किलात में से गुजरना है। लेकिन आज हम पहाड़ी बाज में से जो ये ख़ास हिस्सा हमारे लिए 5वें बाब की 21वीं से 26वीं आयत तक तलावत किया गया, हम थोड़ी देर के लिए 3 अहम और बुनियादी बातें जो हैं वो इसमें से सीखेंगे। खुदावंद यीशु मसीह जब इसमें मुख्तलिफ बातों के बारे में तालीम देते हैं तो वो ख़ास हमारी तवज्जो इन सारी बातों के बारे में तालीम देने से पहले इस बात की भी तरफ दिलाते हैं कि वो तौरात और नबियों की जो किताबें हैं उनको मंसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने के लिए है। जो कुछ अगर आप 17वीं आयत को देखें तो वहाँ पर आप इस हिस्से को पढ़ते हैं कि ये ना समझो कि मैं तौरात या नबियों की किताबों को मंसूख करने आया हूँ, मंसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ, क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक आसमान और ज़मीन टल ना जाए एक नुक्ता या एक शोशा तौरात से हरगिज़ ना टलेगा जब तक सब कुछ पूरा ना हो जाए। जो कुछ आगे हम पढ़ते हैं इस पहाड़ी बाज में वो हमें तकमील नज़र आती है। ऐसा नहीं है कि पुरानी तालीम जो है उसको रद्द कर दिया गया है और नई टीचिंग जो है वो दे दी गई है, बल्कि उन बातों की जो अहकाम, जो बातें जो खुदा के कलाम में लिखी हैं उनकी हमें तकमील अगले हिस्से में जो है वो नज़र आती है। और जब हम पहली चीज़ पर गौर करते हैं 21वें बाब में, तो एक कानून, एक हुक्म की तरफ हमारी तवज्जो खुदावंद यीशु मसीह दिलाते हैं जो कि पहले से मौजूद है। अगर हम 21वीं आयत को पढ़ें तो वहाँ लिखा है, तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून ना करना, और जो कोई खून करेगा वो अदालत की सजा के लायक। ये ज़रूरी है कि जब भी हम कुछ नया सीखना चाहते हैं तो फिर हम पहली बातों को ज़रूर याद करें कि हमने पहले क्या सीखा है, ठीक है, और हम उसको साथ लेकर चलें। और खुदावंद यीशु मसीह जब उन्हें मज़ीद इसके ऊपर सिखाना चाह रहा है तो वो ख़ास तौर पर सबसे पहले जिस कानून से वो पहले से वाकिफ़ है, जिस हुक्म से वो पहले से वाकिफ़ है, वो उनकी तवज्जो उस हुक्म की तरफ दिलाता है। कौन सा हुक्म है? ये 10 काम है। तो खून ना करना, ये कौन सा हुक्म है? 10 काम जी, 5वां नहीं है, 8वां नहीं, ठीक है, ये 6ठा हुक्म है, ठीक है, ये 6ठा हुक्म है। और इसका जिक्र हम खरूज की किताब उसके 20वें बाब की 13वीं आयत में पढ़ते हैं, और इस्तिस्ना 5वां बाब और उसकी 17वीं आयत में जो है वो हम इसका जिक्र जो है वो पढ़ते हैं, ठीक है।
खुदावंद यीशु मसीह एक उन अहकाम से जिनसे वो वाकिफ हैं, उनमें से ये हुक्म उन्हें याद दिलाता है। और अगर हम इस याद दहानी की बात करें तो जो यहूदी लोग हैं वो इससे बड़ी बाखूबी वाकिफ थे, क्योंकि अगर आप उनकी इब्तदाई तालीम से वाकिफ हैं तो आप जानते हैं कि पहले जो 12 साल की उम्र तक जो है वो बच्चे को शरीयत की प्रॉपर तालीम दी जाती थी, ठीक है, और उसे सिखाया जाता था कि किस तौर से जो है उसे खुदा के हुजूर चलना और खुदा के हुक्मों को जो है मानना है। तो इसका मतलब है कि वो पहले से इस हुक्म से वाकिफ हैं, और इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह उन्हें याद दिलाता है कि तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून ना करना, क्योंकि जो कोई खून करेगा वो अदालत की सजा के लायक होगा। अगर हम इस्तिस्ना 16वां बाब और उसकी 18वीं आयत को देखें तो यहाँ पर हम अदालत के मुतालिक पढ़ते हैं कि खुदा ने किस तरह से बनी इसराइल को हुक्म दिया, मूसा को हुक्म दिया कि जो है वो अदल और इंसाफ का निज़ाम जो है वो कायम किया जाए। अगर हम 18वीं आयत को पढ़ें 16वें बाब की, तो वहाँ पर लिखा है, तो अपने कबीलों की सब बस्तियों में जिनको खुदावंद तेरा खुदा तुझको दे काजी और हाकिम मुकर्रर करना, जो सदाकत से लोगों की अदालत करे। सो खुदा ने हुक्म दिया कि तू कबीलों की सब बस्तियों में काजी और हाकिम जो है उन्हें मुकर्रर करना, और वो अदालत के लिए, इंसाफ करने के लिए मुकर्रर किए गए। सो जो शख्स खून करेगा वो अदालत की सजा के लायक है। सो ये हुक्म है जिससे वो पहले से वाकिफ थे। और मेरे अज़ीज़ों, जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं तो कभी कभी हम भी बहुत सारी चीज़ों से पहले से वाकिफ हैं, लेकिन उन्हें गहरे तौर पर अपनी ज़िंदगी में जानने और समझने की कोशिश नहीं करते। बिल्कुल इसी तौर से जैसे मैं एक रेगुलर बाइबल रीडर हूँ, लेकिन मैं अपनी बाइबल रीडिंग सिर्फ अपनी रेगुलरिटी को कायम रखने के लिए करता हूँ, ठीक है, कि मैंने हर सुबह खुदा का कलाम पढ़ना है और हर शाम पढ़ना है, लेकिन जो मैंने पढ़ा है मैं उस पर मेडिटेट नहीं करता, मैं उस पर गौर करने की कोशिश नहीं करता कि खुदा इसमें से मुझे क्या सिखाना चाहता है, खुदा इसके मुताबिक मुझे कैसे देखना चाहता है। सो जब इस तरह से होते हैं तो फिर याद दिलाने की ज़रूरत है, ठीक है। और मैं सोच रहा था, जब मैं इसे पढ़ रहा था, मैं सोच रहा था कि खुदा हमें भी याद दिलाता है। अगर हम खतूत को पढ़ें तो मुकद्दस पौलुस रसूल जब कलीसियाओं से मुखातिब है तो वो भी उन्हें याद दिलाता है। वो कलीसियाओं से जब मुखातिब होता है तो वो खुदा की बख्शिश और खुदा की मेहरबानी और खुदा के फजल को जो उन पर हुआ है वो उन्हें याद दिलाता है। अगर हम कुरिन्थियों की कलीसिया के नाम पहला खत उसका 4वां बाब और उसकी 17वीं आयत को पढ़ें तो वहां पर खुदा का बंदा मुकद्दस पौलुस रसूल कुरिन्थियों की कलीसिया को खुदा के फजल और खुदा की मेहरबानी को याद दिलाता है। अगर हम मुकद्दस पत्रस के खतूत पढ़ें तो मुकद्दस पत्रस जो है वो अपने दूसरे खत में पहले बाब की 12वीं आयत में जो है वो खुदा की मेहरबानी और खुदा की बख्शिशों को याद दिलाता है। अगर हम तीमुथियुस के नाम मुकद्दस पौलुस रसूल के दूसरे खत को पढ़ें तो उसके पहले बाब की 5वीं आयत में जो है वो उसे याद दिलाता है उसकी माँ और नानी के ईमान के मुतालिक और उस तालीम के मुतालिक जो उसने उनसे सीखी है। सो ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम याद रखें, खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी में दोहराते रहें। ठीक है, हम अपनी ज़िंदगी में बहुत भागते हैं, बहुत मसरूफ़ होते हैं, लेकिन हमें याद रखने की ज़रूरत है, अपने आप को याद दिलाने की ज़रूरत है। मैं कोशिश करता हूँ कि मैं हर रोज़ अपने आप को याद दिलाऊँ कि खुदा की बख्शिश और खुदा की मेहरबानी मुझ पर क्या है। ठीक है, सो हम में से हर एक को
خدا کی مہربانی اور بخشش اور خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں یاد رکھنے کی ضرورت ہے. اور جب خداوند یسوع مسیح اس حکم کو پڑھتے ہیں تو یہ شریعت کی تکمیل بھی ہے، کیونکہ وہ اگلی بات کرنے سے پہلے شریعت کے اس حکم کو پڑھ رہا ہے جو پہلے سے موجود ہے. اور جب وہ نے تعلیم دیتا ہے آگے تو 22ویں آیت سے لے کر 23ویں آیت میں، 23ویں اور 24ویں آیت میں وہ خاص طور پر انہیں جو تعلیم دیتا ہے کہ کس طور سے انہیں ہونے کی ضرورت ہے. اور 22ویں آیت میں وہ خاص طور پر 3 باتوں کی طرف جو ہے وہ ان کی توجہ دلاتا ہے. وہ کہتا ہے لیکن میں تم سے کہتا ہوں، ٹھیک ہے، ایک قانون موجود ہے کہ خون نہ کرنا. پھر وہ کہتا ہے لیکن میں تم سے کہتا ہوں کہ اگر جو کوئی اپنے بھائی پر غصے ہوگا وہ عدالت کی سزا کے لائق ہوگا. اور جب ہم غصے کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ ہم غلط بات کو بھی غلط نہ کہیں اور ہم کہیں کہ نہیں سب ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، غلط تو آپ ضرور غلط کہیں، لیکن جو بلا وجہ غصہ ہے، اتھارٹی یا مقصد کبھی کبھی جو بڑے ہوتے ہیں نا گھر میں، بڑے بھائی بڑی بہن، وہ اتھارٹی ذرا قائم رکھنے کی کچھ بھی نہ ہوا ہو گھر میں تو وہ اتھارٹی قائم رکھنے کی صحیح کوشش کرتے ہیں کہ میں ہوں، نہ بھی کسی سے کچھ خراب ہو پھر بھی جاتے جاتے جھاڑ دینا ہے. جیسے کبھی کبھی بڑے بچے جو ہوتے ہیں وہ چھوٹے بچوں کو جاتے جاتے ایک لگا بھی دیتے ہیں، ویسے ہی کوئی وجہ نہیں ہوئی، کوئی بات نہیں ہوئی، بس ایسے ہی لگا، شرارت سے لگا. ٹھیک ہے، جو خاص اہم اور بنیادی چیز ہے جس پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم ایک دوسرے سے عداوت تو نہیں رکھتے، ایک دوسرے پر غصہ نہیں کرتے. ٹھیک ہے، اگر ہم غصہ کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ وہ عدالت کی سزا کے لائق ہے. اور میں سوچ رہا تھا کہ غصے کا کیا ذکر ہے، اس میں کیا اتنی خاص بات ہے، ہمیں تو ویسے ہی غصہ آ جاتا ہے. لیکن جب آپ اس پر غور کرتے ہیں تو پھر غصہ آپ کو گناہ کی طرف لے جاتا ہے، اور غصہ جو ہے وہ آپ سے قتل بھی کروا دیتا ہے. ٹھیک ہے، سو یہ بھی ایکول ٹو مرڈر ہے. ایسا نہیں ہے. اگر اس کو آپ دیکھنا چاہیں تو ہم تھوڑی دیر کے لیے پیدائش 4 باب اور اس پہ 5ویں آیت سے اگر ہم قائن اور حابل کے واقعے کو دیکھیں تو 5ویں آیت میں نظر آتا ہے کہ جب خدا نے قائن کی قربانی کو قبول نہیں کیا تو وہ کیا ہوا، وہ غضبناک ہوا. کلام مقدس میں وہاں پر لکھا ہے وہ غضبناک ہوا. اور پھر 7ویں آیت میں خدا اس سے خبردار کرتا ہے کہ گناہ دروازے پر دبکا ہوا ہے. ٹھیک ہے، وہ اس کو اس کے بارے میں خبردار کرتا ہے کہ اسے کس طرح سے کول ڈاؤن ہونے کی ضرورت ہے، لیکن وہ اپنے غصے پر قابو نہیں پاتا. اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ٹھیک ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ بھائی کو قتل کرتے. سو غضبناک ہوا، اس کو غصہ آیا، حسد ہوا اسے اپنے بھائی سے، اور وہ آہستہ آہستہ اسے کس طرف لے گیا؟ اس کے بھائی کے قتل کی طرف لے گیا. سو جب ہم اپنے بھائی پر غصہ کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ ہم عدالت کی سزا کے لائق ہیں. اور اگر ہم یوحنا کا پہلا خط اس کا 3 باب اور اس کی 15ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پر مقدس یوحنا یوں فرماتے ہیں کہ جو کوئی اپنے بھائی سے عداوت رکھتا ہے وہ خونی ہے، اور تم جانتے ہو کہ کسی خونی میں ہمیشہ کی زندگی موجود نہیں رہتی. جب ہم عداوت رکھتے ہیں، جب ہم غصہ کرتے ہیں تو پھر ہم عدالت کی سزا کے لائق ہیں. دوسرے بات ہمیں نظر آتی ہے اس آیت کے دوسرے حصے میں کہ اور جو کوئی اپنے بھائی کو پاگل کہے وہ صدر عدالت کی سزا کے لائق ہے، وہ اس سے بڑی عدالت کی سزا کے لائق ہے. اور انگریزی زبان میں اس کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے راکا، گڈ فار نتھنگ. ٹھیک ہے، اور ورتھ لیس، ایمٹی. ٹھیک ہے، کچھ بھی نہیں ہے اس میں. اور یہ ورڈ جو ہے یہ ارامیک جو زبان ہے، ارامی زبان ہے، اس سے اس کے لفظ ریکا سے ہے، اور اس کا مطلب ہے ایمٹی ہیڈنگ. ٹھیک ہے، کچھ بھی نہیں ہے اس کے. سو
اگر کوئی پاگل کہے اپنے بھائی کو تو ایک مصنف لکھتا ہے کہ یہ بھی جو ہے یہ قتل کرنے کے متعلق ہے، اور وہ شخص جو ہے وہ صدر عدالت کے جو ہے وہ اس کے سامنے اس کی سزا کے لائق ہے۔ اور جب ہم جوئش کانسیپٹ میں جا کر صدر عدالت کے بارے میں دیکھتے ہیں تو یہ صدر عدالت جو ہے اس میں سردار کاہن، ایلڈرز جو ہیں اور پھر وکلاء اور فقی جو ہیں وہ موجود ہوتے تھے، ٹھیک ہے۔ سو یہ یہودیوں کی جو ہے وہ بڑی عدالت تھی جہاں پر بڑے مجرم جو ہیں وہ پیش کیے جاتے تھے، جیسے خداوند یسوع مسیح کو بھی ان کے سامنے سردار کاہنوں کے سامنے پیش کیا گیا۔ سو وہ شخص بھی جو ہے وہ صدر عدالت کی سزا کے لائق ہے، اور جو اس کو احمق کہے گا وہ آتش جہنم کا سزا وار ہے، ٹھیک ہے۔ جو اسے احمق کہے گا وہ آتش جہنم کا سزا وار ہے۔ جو اپنے بھائی کو بے وقوف کہے گا، ہم تو ایسے چلتے پھرتے کہتے ہیں بے وقوف ہے، اس کو سمجھ نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہمیں خدا کے کلام کو جو ہے وہ بہتر طور پر پڑھنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور میں غور کر رہا تھا کہ یہ کون سی بات ہے کہ پاگل یا احمق، اور ہم تو شاید ایسے استعمال کر دیتے ہیں یہ لفظ۔ اور آج صبح جب میں آیا تو میں قاضی صاحب کو کہہ رہا تھا کہ آج کا کلام جو ہے نا وہ کافی سخت قسم کا، ہمیں کافی اچھی صورت اپنی دکھا رہا ہے کہ ہم کس طرح کے ہم غصہ بھی کرتے ہیں، ہم کبھی کبھی بلا وجہ غصہ کرتے ہیں، کیا اپنی اتھارٹی جھاڑنے کے لیے، ہم کبھی کبھی اپنے آپ کو بہت زیادہ ایفیشینٹ بتانے کے لیے، ایکسٹراڈنری بتانے کے لیے ہم کہتے ہیں یہ پاگل ہے، یہ بیوقوف ہے، اس کو کیا پتا، مجھے صحیح پتا ہے، میں جو کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے، اسے سنیں۔ پر ہمیں خدا کے کلام کو پڑھنا چاہیے کہ خدا کا کلام ہمیں اس کے بارے میں کیا تعلیم دیتا ہے۔ جب آپ کسی کو پاگل کہتے ہیں اور وہ ہے نہیں ہے، ٹھیک ہے، جب آپ کسی کو بے وقوف کہتے ہیں تو پھر آپ اس کے ایموشنز کا قتل بھی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ کسی شخص کو آپ ظاہری طور پر بس ایسے نہیں بلکہ اس کے انٹرنل جو سیلف بینگ ہے اس کو بھی آپ تباہ کر رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے وہ میرے سے آپ سے زیادہ اچھا جانتا ہے، لیکن میں اس کو کہہ رہا ہوں کہ یہ بیوقوف ہے، تو میں نے تو کہہ دیا، لیکن اس پر کیا گزر رہی ہے اس پر میں نے کبھی نہیں سوچا، اور اس پر مجھے اور آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ اور خدا یسوع مسیح نے کہا کہ وہ آتش جہنم کی سزا کے لائق ہے۔ اور اس لفظ کو جو ہے یہ بنی حنون کی جو وادی ہے اس کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ جو بنی حنون کی وادی ہے یہ یروشلم کے نزدیک تھی، اور دوسرا سلاطین اس کا 23واں باب اور اس کی 10ویں آیت میں اگر ہم پڑھیں اس کے بارے میں تو اس وادی میں خاص طور پر جو ہے وہ جو گندگی ہے اور جو سخت مجرم جو ہیں ان کی لاشیں جو ہیں ان کو اس جگہ پر اس گہری وادی میں جو ہے وہ جلایا جاتا تھا، اور اکثر یہاں پر آگ جلتی رہتی تھی۔ سو اس بات سے تشبیہ دیا گیا کہ جو اپنے بھائی کو احمق کہتا ہے وہ آتش جہنم کی سزا کے لائق ہے۔ سو یہ مختلف سزائیں ہمیں نظر آتی ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح ہم سے کیا چاہتا ہے کہ ہمیں کس طور سے ہونے کی ضرورت ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اگر تو قربان گاہ پر اپنی نظر گزرانتا ہے اور وہاں تجھے یاد آئے کہ میرے بھائی کو مجھ سے کچھ شکایت ہے تو وہیں قربان گاہ کے آگے اپنی نظر چھوڑ دے اور جا کر پہلے اپنے بھائی سے ملاپ کر تب آ کر اپنی نظر گزرانا۔ دس از ویری امپورٹنٹ، اور اس پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کبھی کبھی ہم جو ہمارے آپس کے تعلقات ہیں بہت چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں لیکن ہم ان کو بہت بہت لمبا طول دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ہم جنریشن ٹو جنریشن لے کے چلتے ہیں۔ کبھی کبھی ہم جاتے جاتے کہہ دیتے ہیں اپنے بچے کو کہ تو نے اپنے فلانے مامے سے بات نہیں کرنی، یہ وقت میں یہ بات ہوئی تھی اور اس کی وجہ سے ہماری ان کی لڑائی ہوئی تھی اور اس وجہ سے ہم اب ان کے ساتھ نہیں ملتے، سو اس بات کا تمہیں دھیان رکھنا۔ شاید اس کو 10 سال گزر گئے ہوں گے اس بات کو، شاید اس بات کو 15 سال گزر گئے، لیکن ہم باتیں پالتے ہیں
ٹھیک ہے. میں اکثر کہتا ہوں ہم ریونج پالتے ہیں ساتھ ساتھ, ٹھیک ہے, کہ ہم نے کب بدلہ لینا ہے, جب ہمارا وقت آئے گا تو ہم بدلہ لیں گے, ٹھیک ہے. لیکن خداوند یسوع مسیح ہماری توجہ اس بات کی طرف دلاتے ہیں کہ ہمیں کس طور سے مسیح میں ہوتے ہوئے ایک نئی زندگی گزارنے کی ضرورت ہے. ہمیں کس طور سے صلح اور سلامتی کو پروان چڑھانے کی ضرورت ہے. اور اگر ہم ایک دوسرے سے دور ہیں اور ہم خدا کے حضور جتنی مرضی قربانیاں گزارنے, ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ خداوند کے حضور قبول نہیں ہوگی. ہمیں پہلے آپس کے رویوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے, آپس کے تعلقات کو دیکھنے کی ضرورت ہے, اپنے آپ کو جانچنے کی ضرورت ہے. پہاڑی باز میں آپ کو جتنی تعلیم نظر آئے گی کلام مقدس میں, اور خاص طور پر پولوس کے خطوط میں آپ کو جتنی تعلیم نظر آئے گی, وہ آپ کو خاص طور پر آپ کی اور میری توجہ اس بات کی طرف دلاتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو جانچیں, ہم اپنے آپ کو پرکھیں کہ ہم کس طور سے خدا کے حضور میں چلتے ہیں. خداوند یسوع مسیح ہمیں کیسے دیکھنا چاہتا ہے. مقدس پولس رسول افسس کی کلیسیا کو لکھتا ہے 4 باب کی 32ویں آیت میں, اور ایک دوسرے پر مہربان اور نرم دل ہو, اور جس طرح خدا نے مسیح میں تمہارے قصور معاف کیے ہیں تم بھی ایک دوسرے کے قصور معاف کیا. جس طرح خدا نے یسوع مسیح نے ہمارے قصور معاف کیے, ہم بھی ایک دوسرے کو معاف کریں. کلوسیوں کے نام پولس رسول اپنے خط میں 3 باب کی 13ویں آیت میں فرماتے ہیں کہ اگر کسی کو دوسرے کی شکایت ہو تو ایک دوسرے کی برداشت کرے اور ایک دوسرے کے قصور معاف کرے جیسے خداوند نے تمہارے قصور معاف کیے. ہم دعائیں بانی پڑھتے ہیں اور اس میں بھی ہم دلیری کے ساتھ کہتے ہیں جس طرح سے ہم دوسروں کے قصور معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور معاف کرو. میں کبھی کبھی دعا کرتے ہوئے میں رک جاتا ہوں دعائیں بانی پڑھتے ہوئے کہ کیا ہم واقعی دوسروں کے قصور معاف کرتے ہیں. ہم دعائیں بانی میں تو پڑھ جاتے ہیں نا بڑی ترتیب کے ساتھ, تو کیا ہم واقعی دوسروں کے قصور معاف کرتے ہیں. سوچیں. بلکہ میرے خیال سے میں سوچتا ہوں, اور یہ ہم میں سے آ رہی کی حقیقت ہے, ہم کہیں کہ نہیں ہم ایسے نہیں ہیں. ہو سکتا ہے ہم میں سے 1% لوگ جو ایسے نہ ہو, ہم سارے ایسے ہیں کہ ہم چیزیں پالتے ہیں, اپنے وقت کا انتظار کرتے ہیں کہ میں نے کب بدلہ لینا ہے, کہ میرا وقت جب آئے گا تو تب میں بدلہ لوں گا. لیکن خدا کا کلام ہماری توجہ صلح اور سلامتی, محبت, برداشت کی طرف تو ہماری توجہ دلاتے ہیں. اور ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ ہم کس طرح سے اپنے بھائی کو برداشت کرتے ہیں, ہم کس طور سے دوسروں کی عزت کرتے ہیں. جب آپ کسی کو پاگل کہتے ہیں, کسی کو بیوقوف کہتے ہیں, جب ہم اس طرح سے کرتے ہیں تو پھر ہم دوسرے کی بے عزتی بھی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, سو ہم دیکھیں کہ ہم کس طرح سے ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں, ہم کس طرح سے ایک دوسرے کے لیے برکت کا باعث ہے. خدا نے ہمیں بلایا ہے, خدا نے ہمیں چنا ہے, خدا نے ہمیں مقرر کیا ہے, اور خدا نے ہمیں برکت ہونے کے لیے مقرر کیا, بلایا ہے. ہم کس طرح سے ایک دوسرے کے لیے برکت کا باعث ہے. اٹس ایزی ٹو سے گاڈ بلیس یو, ٹھیک ہے, بٹ اٹ پرووز تھرو یور اون لائف کہ خدا آپ کو برکت دے. یہ بہت ضروری ہے. یہ بڑا آسان ہے کہہ دینا. دیکھیں میں انگریزی کے جو چند لفظ ہیں نا, میں ان سے بڑا کبھی کبھی کہتا ہوں کہ نا میں انہیں بڑا سمجھ نہیں. ہم آرام سے کہہ دیتے ہیں گاڈ بلیس یو, ہم آرام سے کہہ دیتے ہیں سوری, کبھی کبھی ہم کسی کی ہڈی پسلی بھی توڑ کے کہہ دیتے ہیں سوری. ٹھیک ہے, تو ہم بہت آرام سے کہہ دیتے ہیں تھینک یو, لیکن ہم ان کے معنی نہیں جاننے کی کوشش کرتے. یہ گہرے لفظ ہیں, ان کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہ ایسے نہیں ہے کہ کسی کو تھینک یو کہہ دینا. اٹ مینس کہ یو ایکنالج کہ what the other person has done in your life. کسی شخص نے آپ کے لیے کیا کیا ہے, آپ اسے ایکنالج کر رہے ہیں. یہ ایک ایسے فارمل ورڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے, سوری جب آپ کرتے ہیں تو اٹ مینس کہ آپ اس بات کو قبول کر رہے ہیں کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اور آپ اس کا اقرار کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ایک عام فارمل سی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے, سو جب آپ کسی کو کہتے ہیں گاڈ بلیس یو تو اس کے لیے آپ کو اس بات کو سمجھ لینے کی ضرورت ہے کہ کیا آپ لفظی طور پر صرف کہنا چاہ رہے ہیں, دل سے کسی کو دعا دے رہے ہیں کہ خدا تمہیں برکت دے, کہ خدا نے آپ کو اور مجھے دوسروں کے لیے
बरकत होने के लिए बुलाया। और आज इस हिस्से में से मैं सोचता हूँ कि ये हमारे लिए पैगाम है कि हम देखें अपने आप को कि हम अगर किसी को इमोशनली भी डैमेज कर रहे हैं तो हम उसके इमोशंस का कत्ल कर रहे हैं, ठीक है। सो हमें अपने आप को देखने की ज़रूरत है, हमें अपने आप को जांचने की ज़रूरत है और हमें अपने आप को खुदा के कलाम के मुताबिक परखने की ज़रूरत। इंसानों के मुताबिक अपने आप को मत परखें। कभी कभी हम तैयार होते हैं ना, जब हम तैयार होते हैं तो हम कहते हैं अच्छा मैं इस जगह जा रहा हूँ, मुझे ऐसा ड्रेसअप होना है क्योंकि लोग मुझे ऐसा देखना चाहते हैं। अच्छा मैं उस जगह जाऊँगा, मुझे ऐसा एक्ट करने की ज़रूरत है क्योंकि लोग मुझे ऐसा देखना चाहते हैं। लोगों के मुताबिक नहीं बल्कि खुदावंद के मुताबिक अपने आप को तैयार करें, खुदावंद के मुताबिक अपने आप को परखें कि वो आपको कैसे देखना चाहता है। और खुदा आपको बहुत सारी जिंदगियों के लिए बरकत का बायस बनाए, हकीकी बरकत का बायस बनाए। आइए हम अपने सर खुदा के हुजूर में झुकाएं और थोड़ी देर के लिए इस बात पर गौर करें जो आज हमने खुदावंद के कलाम में से पढ़ा है, और अपने आप को देखें, गौर करें, अपनी जिंदगियों पर जांचें, परखें कि हमने कितनी दफ़ा अपने इर्द गिर्द मौजूद अपने अजीज बहन भाइयों को इस तौर से दुख पहुंचाया। क्या अभी तक मैं किसी अपने भाई या बहन से नाराज तो नहीं हूं? अगर आप नाराज हैं तो आज खुदावंद से माफ़ी मांगें और दिल से उन्हें माफ़ करें और उन्हें कबूल करें। तभी आपके नजराने, आपकी कुर्बानियाँ खुदा के हुजूर मकबूल ठहरेंगी। फिर आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हम कमज़ोर हैं और हम ये भी इकरार करते हैं कि खुदावंद हम जाने अनजाने में बहुत सारी कोताहियाँ कर जाते हैं। खुदावंद हम ये भी इकरार करते हैं कि हम दूसरों को मुआफ़ नहीं करते। खुदावंद तू हमें मुआफ़ कर और हमें अपनी मर्जी के मुताबिक चलने का फजल दे। खुदावंद तेरी मर्जी हमारी ज़िंदगियों से पूरी हो। खुदावंद हम जिंदगियों के लिए बरकत का बायस हो, अपने ख़ानदानों के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने बुजुर्गों के लिए बरकत का बायस हो। आए प्यारे खुदावंद, हम अपने बहन भाइयों के साथ हलीमी और फिरोखी से चलें। आए प्यारे खुदावंद, हम जब लफ्ज़ों का इस्तेमाल करें तो खुदावंद हम सोच कर समझ कर तेरे कलाम के मुताबिक देखें कि हमें किस तौर से एक दूसरे के लिए बरकत का बायस हो। खुदावंद तू हमें अपनी राहों पर चलने का फजल दे और एक दूसरे के लिए बरकत का बायस हो। इसी के नाम में मांगते और पाते हैं। खुदावंद की तारीफ में हम गीत नंबर 227 गाएंगे, गीत नंबर 227, गीत नंबर 227, अंजील को फैलाना काम हमारा है। इसी के साथ हम अपने हदिये भी खुदावंद की हुजूरी में पेश करें।
फरमाए और इन हदियाजात को खुदा की हजूरी में पेश करें। खुदा कद्दूस, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें ये मौका दिया कि आज हम तेरी हजूरी में इकट्ठे हो सकें, तेरी इबादत कर सकें, तेरे नाम को मुबारक कह सकें और तुझसे बरकतें हासिल कर सकें। खुदावंद तेरा शुक्र हो कि तूने हमें इस काबिल भी किया कि हम तेरी दी हुई बरकत में से तुझे लौटा सकें। ये हदियाजात खुदावंद तेरी ही दी हुई बरकत में से तुझे लौटाए गए हैं। खुदावंद तमाम देने वालों को बड़ी बरकत बख्श दे और हमारी कलीसिया को रूहानी तौर पर और दुनवी तौर पर बड़ी खुशहाली बख्श दे। बेरोजगारी तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से जाती रहे, मुआशी परेशानियां यीशु के नाम से जाती रहे। खुदावंद अपने लोगों को खुशहाली दे, बरकत दे और हिफाजत कर। खुदावंद तू हमें से हर एक के साथ हो और इस हफ्ते में हमारी हिफाजत कर, हमें हादसात से, बीमारियों से, परेशानियों से महफूज रख। तेरा हाथ हम पर बड़ा रहे। खुदावंद इस हफ्ते में भी हमें अपनी गवाही के लिए इस्तेमाल कर, हमारे कामों से, हमारी बातों से तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम की गवाही हो। खुदावंद हम सब घरानों की, हमारे खानदान के एक एक फर्द की तू हिफाजत कर और खास तौर पर खुदावंद हम बेटे नुमान के लिए दुआ करते हैं जो लापता है। खुदावंद तू उसे अपने घर में वापस पहुंचा। खुदावंद तू उसकी रहनुमाई कर और हिफाजत कर। वो जहां भी है तेरा हाथ उस पर बढ़ जाए और तेरे पाक रूह की मदद के वसीले से खुदावंद उसको तू वापस घर लेकर आ। अगर वो किसी मुश्किल में है तो खुदावंद उसकी हिफाजत कर। तेरा हाथ उस पर बढ़े, उसके घराने को खुदावंद तसल्ली दे, ईमान की मजबूती दे, ताकि तेरी वफादारी में खुदावंद अपने बेटे के लिए अच्छी खबर सुन सकें। खुदावंद उनके साथ हो, हम सबको बरकत दे। पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी की खिदमत के लिए तेरा शुक्र करते हैं और खुदावंद दुआ करते हैं कि पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी की खिदमत और ज़्यादा फलदार हो। पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी के सारे स्टाफ के लिए दुआ करते हैं, खुदावंद उन्हें भी हिकमत, दानाई, कुव्वत, हिकमत और खुदावंद अपने पाक रूह की मदद बख्श दे, ताकि तेरे पाक रूह की मदद के वसीले से और तेरी दी हुई कुव्वत और दानाई से खुदावंद बाइबल सोसाइटी की खिदमत को और ज़्यादा आगे बढ़ा सकें। मसीह यीशु के नाम में मांग लेते हैं, आमीन। हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शामिल होंगे। ऐ हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें बख्श दे, जिस तरह हम अपने कसूर वालों को माफ करते हैं, तो भी हमारे कसूर में माफ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सबके साथ और दुनिया के कुल ईमानदारों के साथ होती रहे, आमीन। Thank you.
यीशु का नाम